हेलो एवरीवन। इस वीडियो लेक्चर में एसपीएससी यानी कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में रिटन टेस्ट जो हुआ है एएसआई के लिए यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए पुलिस डिपार्टमेंट में, और ये जो है बीपीएस 9 का पोस्ट है, और ये सीपेक में सिंध पुलिस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध में हुआ है। और इसमें जो है जनरल नॉलेज पोर्शन के कुछ एमसीक्यूज़ मिले हैं, और ये पेपर 27 जनवरी 2024 को हुआ है। 10 से लेकर 11 बजे का इसका टाइमिंग था, 1 घंटे का इसमें टाइमिंग था, और इसमें एमसीक्यूज़ थे, और अराउंड 70% एमसीक्यू जो हैं वो test.point.pk की वेबसाइट से आए हैं। बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस वेबसाइट को ज़रूर विज़िट करें। अगर जनरल नॉलेज यानी कि जीके के एमसीक्यूज़ को डिस्कस करें तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, हु हैज़ बीन अपॉइंटेड एज सेकंड फीमेल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सो इसका करेक्ट आंसर जस्टिस मुसर्रत हिलाली है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली जो है ये सेकंड फीमेल जज बन गई हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की पहली जो खातून जो जज थी वो आयशा मलिक थी, जो 2022 में बनी थी, लेकिन जून 2023 में मुसर्रत हिलाली ये जो है इनकी अपॉइंटमेंट हुई थी एज सेकंड फीमेल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सो मुसर्रत हिलाली इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कोटड़ी बराज वाज बिल्ट इन विच ईयर। कोटड़ी बराज जो है जो कि सिंध में लोकेटेड है, ये 1955 में इसको तामीर किया गया था। 1955 इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन पाकिस्तान विच ऑर्गेनाइजेशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेशन ऑफ स्टॉक एक्सचेंज। इसका करेक्ट आंसर SECP है। स्टॉक एक्सचेंज जो है पाकिस्तान का, इसको रेगुलेट जो है वो SECP करता है। SECP का मतलब होता है सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेयर इज़ K2 लोकेटेड इन पाकिस्तान। K2 की अगर हम बात करें तो ये कराकरम माउंटेन रेंज में लोकेटेड है। K2 का जो नाम है, ये जो K है, ये कराकरम की वजह से इसको K कहा जाता है, और 2 का मतलब है सेकंड हाईएस्ट पीक ऑफ द वर्ल्ड। फर्स्ट जो दुनिया का हाईएस्ट माउंटेन पीक है वो माउंट एवरेस्ट है, जो कि नेपाल में है। K2 जो है जो कि गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान में है, ये सेकंड हाईएस्ट माउंटेन पीक है वर्ल्ड में, इसीलिए K फॉर कराकरम और 2 फॉर सेकंड लार्जेस्ट। सो यही इसका नाम से कराकरम ज़ाहिर है। सो ये कराकरम माउंटेन रेंज में लोकेटेड है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इस तरह की वीडियोस हम डेली बेसिस पे बनाते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान वाज डिक्लेयर्ड रिपब्लिक इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ। सो इसका करेक्ट आंसर 1956 है। 1956 की आइन में पाकिस्तान को इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का नाम दिया गया था। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आप ज़रूर दीजिएगा जवाब। वेयर इज़ द नेशनल म्यूज़ियम ऑफ पाकिस्तान लोकेटेड। पाकिस्तान का नेशनल म्यूज़ियम, कौमी म्यूज़ियम कहाँ है? लाहौर में है, कराची में है, हैदराबाद में है, या फिर लाड़काना में है? इसका कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर दीजिएगा। मोहनजोदड़ो के बारे में पूछा गया था कि मोहनजोदड़ो कब दरियाफ्त हुआ था। सो मोहनजोदड़ो 1922 में 1922 में दरियाफ्त हुआ था मोहनजोदड़ो, और सर जॉन मार्शल ने इसको दरियाफ्त किया था। और ये एक जो है वर्ल्ड आर्कोलॉजिकल साइट है जो कि लाड़काना सिंध के करीब लोकेटेड है। इसके अलावा हड़प्पा की अगर हम बात करें तो वो साहिवाल पंजाब में लोकेटेड है, लेकिन मोहनजोदड़ो सिंध लाड़काना के करीब लोकेटेड है, जो कि 1922 में दरियाफ्त हुआ था, डिस्कवर हुआ था। इसके अलावा सार्क का फुल फॉर्म पूछा गया था। सार्क का फुल फॉर्म होता है साउथ ईस्ट एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन, ये इसका फुल फॉर्म होता है। वीटो पावर्स कितने हैं? सो वीटो पावर जो हैं वो 5 हैं। यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल के 15 मेंबर्स होते हैं, जिसमें 5 जो हैं परमानेंट मेंबर्स हैं, और इन 5 परमानेंट मेंबर्स को वीटो पावर कहा जाता है, क्योंकि ये वीटो का अख्तियार रखते हैं। यानी कि कोई भी अगर करारदाद पेश हो तो उसको वीटो कर सकते हैं, उसे इनकार कर सकते हैं। यूएनओ की अगर हम बात करें तो यूएनओ को पूछा गया था। यूएनओ यानी कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, ये कब इस्टेब्लिश किया गया था? सो इसका करेक्ट आंसर 24 अक्टूबर 1945 है। 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ को इस्टेब्लिश किया गया था। फाटा किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत फाटा को KPK में मर्ज किया गया था? सो इसका करेक्ट आंसर 25 है। आइन में जब 25वीं तरमीम की गई थी 2018 में, तो फाटा को KPK में मर्ज किया गया था। फाटा का फुल फॉर्म है फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज, और KPK का फुल फॉर्म है खैबर पख्तूनख्वा। सनलाइट इज़ दी बेस्ट सोर्स ऑफ विच विटामिन। सो सनलाइट जो है ये विटामिन D का बेस्ट सोर्स है। सो विटामिन D इसका करेक्ट आंसर है। मुस्लिम लीग के बारे में पूछा गया था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को कब बनाया गया था? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को 30 दिसंबर 1906 को बनाया गया था, ढाका में, मौजूदा बांग्लादेश में।
نیکسٹ کوشچن ہے وچ ماؤنٹین رینج سیپریٹس پاکستان اینڈ افغانستان. پاکستان اور افغانستان کو کون سا پہاڑی سلسلہ الگ کرتا ہے؟ سو اس کا کریکٹ آنسر ہندو کش ہے. ہندو کش ماؤنٹین رینج جو کہ KPK میں اور لوکیٹڈ ہے، یہ پاکستان کو افغانستان سے علیحدہ کرتا ہے. ہندو کش کا مطلب ہے ٹو کل ہندوز، ہندوؤں کو مارنا، یہ اس کا جو ہے نام ہے. یہ ہندو کش ماؤنٹین رینج ہے. ہیروشیما کے بارے میں پوچھا گیا تھا کہ ہیروشیما پر کب اٹیک ہوا تھا. سو ہیروشیما جو کہ جاپان کا ایک شہر ہے، اس پر ایٹمی دھماکہ ہوا تھا 6 اگست 1945 کو. اس کے 3 دن بعد 9 اگست 1945 کو ناگاساکی پر حملہ ہوا تھا، جس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار جو ہے ختم ہو گیا تھا. لیما کے بارے میں پوچھا گیا کہ لیما کس ملک کا جو ہے کیپٹل ہے. لیما از دی کیپٹل آف وچ کنٹری. سو اس کا کریکٹ آنسر جو ہے وہ پیرو ہے. پیرو جو کہ ایک چھوٹا سا کنٹری ہے، وہاں کا جو کیپٹل ہے وہ لیما ہے. ورلڈ ہیومن رائٹس ڈے یعنی کہ انسانی حقوق کا عالمی دن کب منایا جاتا ہے؟ سو اس کا کریکٹ آنسر 10 دسمبر ہے. انسانی حقوق کا عالمی دن 10 دسمبر کو منایا جاتا ہے. نیکسٹ کوشچن ہے وچ از دی اونلی میجورٹی مسلم ممبر آف دی نیٹو الائنس. اس کا کریکٹ آنسر ترکی ہے. ترکی، جس کو ابھی ترکیہ بھی کہا جاتا ہے، یہ واحد مسلم کنٹری ہے جو کہ نیٹو کا ممبر ہے. نیٹو اسٹینڈس فار نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن. ورلڈ کا سب سے بڑا آرگنائزیشن اسے سمجھا جاتا ہے. ملٹری الائنس ہے یہ، اور اس میں پاکستان، انڈیا، چائنا نیٹو کے ممبر نہیں ہیں. نیٹو کے ٹوٹل 31 ممبر کنٹریز ہیں، اور پاکستان، چائنا، انڈیا اس کے ممبر نہیں ہیں، لیکن ترکی جو ہے وہ اس کا ممبر ہے. اور اسے جو ہے 4 اپریل 1949 کو اسٹیبلش کیا گیا تھا. برسلس بیلجیم میں نیٹو کا ہیڈ کوارٹر ہے. نیکسٹ کوشچن ہے ہو از دی فرسٹ ایشین امریکن ٹو فیچر آن US کرنسی. سو اس کا کریکٹ آنسر اینا مے وونگ ہے. اینا مے وونگ یہ ایک چائنیز اداکارہ ہوا کرتی تھی جو کہ کافی ٹائم پہلے 1960 کی دہائی میں انتقال کر گئی ہیں، لیکن ریسنٹلی جو ہے یہ فرسٹ ایشین امریکن بن گئی ہیں جس کی پکچر جو ہے وہ US کی کرنسی پر جو ہے استعمال کیا گیا ہے. سو اینا مے وونگ اس کا کریکٹ آنسر ہے. یہ چائنیز اداکارہ ہوا کرتی تھی. کشمیر ڈے کے بارے میں پوچھا گیا تھا. سو یوم کشمیر جو ہے پاکستان میں 5 فروری کو منایا جاتا ہے. 5 فروری اس کا کریکٹ آنسر ہے. اس کے علاوہ اسی پیپر میں اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے پیپر میں جو ہے وہ ایسے کا پیپر بھی تھا، سندھی میں بھی تھا، اردو میں بھی تھا. سو ایسے کی اگر ہم بات کریں تو ایسے میں جو ہے وہ 1 گھنٹے کا ٹائمنگ دیا گیا تھا، اور اس میں میکسیمم جو مارکس تھے یعنی کہ جو ٹوٹل نمبر تھے ایسے میں وہ 20 نمبر کے تھے. سو اس میں سندھی کی اگر ہم بات کریں تو سندھی ورژن کا جو پیپر تھا اس میں ایسے لکھنا تھا جس میں 20 نمبر تھے، اور ایسے میں ٹاپک یہ تھے سندھ جی تہذیب بابت اواں چھا جانو تھا، پاکستان جی زراعت ماں اساں کے کیڑا فائدہ پون تھا، کمپیوٹر جی تعلیم چھو ضروری ہے، نوجوان نسل میں ودندڑ اخلاقی بحران ان جو حل، تعلیم یافتہ ماں ایک بہتر خاندان جی ضمانت ہے. یہ جو ہے سندھی میں تھے، کچھ اردو میں بھی تھے. کسی ایک مضمون پر نام لکھیے. معاشرے میں عورت کا مقام، یہ اس پر ایک مضمون لکھنا تھا. مطلب یہ 5 ٹاپکس دیے ہوئے تھے، ان میں سے ایک پر لکھنا تھا. اور صحت مند معاشرہ اور ان کی اصلاح، رسم و رواج کی پابندی کے نقصانات، مادری زبان میں تعلیم کی ضرورت و اہمیت، سوشل میڈیا اور نئی نسل. اس کا ایک اور بھی جو ہے انگلش کے جو تھا جرنل انگلش کا جو پیپر تھا اس میں بھی ایسے تھے. 300 ورڈز کا ایسے لکھنا تھا. امپیکٹ آف پاورٹی آن ایجوکیشن، یہ ایک ٹاپک بھی تھا. سوشل میڈیا ایڈکشن، ان امپلائمنٹ اینڈ ہیومن ٹریفکنگ، یونٹی ان ڈائیورسٹی، امپورٹینس آف گڈ مینرس. ان میں سے جو ہے ایک جو ہے وہ ایسے لکھنا تھا انگلش لینگویج میں. نیکسٹ کوشچن ہے ہی سکمڈ ڈیش ہز ہنجریز. تو اس کا کریکٹ آنسر جو ہے یہ پریپوزیشن کے ریلیٹڈ بیسیکلی کوشچن ہے. اس کا کریکٹ آنسر جو ہے وہ 2 ہے. ہی سکمڈ ٹو ہز انجریز یعنی کہ وہ اپنی زخموں کا تاب نہ لاتے ہوئے انتقال کر گئے، یا اپنے وہ زخموں کے سامنے جو ہے انہوں نے ہار مان لی یا سرنڈر کر لیا. اسی جو ہے نا سینس میں یہ سینٹینس آتا ہے. سو سکم کے بعد ٹو پریپوزیشن کا یوز کیا جاتا ہے. لا بریکرز آر لائبل ڈیش پنشمنٹ. سو اس کا بھی کریکٹ آنسر جو ہے وہ 2 ہے. لا بریکرز آر لائبل ٹو پنشمنٹ. سو یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. ہی ریفرینڈ ہمسیلف ڈیش سیئنگ اینی تھنگ. سو یہاں فرام آئے گا. ہی ریفرینڈ ہمسیلف فرام سیئنگ اینی تھنگ. سو
اس نے کچھ کہنے سے گریز کیا، یہی اس کا مطلب ہوتا ہے. سو ریفرین کے بعد جو ہے پریپوزیشن فرام کا یوز کیا جاتا ہے. test.pk بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے. جو MCQs یہاں رہ گئے ہیں وہ آپ ہماری ویب سائٹ test.pk سے دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ ویب سائٹ ہے جہاں آپ اپنا ٹیسٹ بھی لے سکتے ہیں، PDF وغیرہ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0308253300. اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.